नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह अल काफिरून मक्की सूरत है। सूरह माऊन के बाद उतरी है। देखिए जैसे मक्की सूरतों के आयतों की तकरार होती है, ठीक है, अल्फाज दोहराए जाते हैं, ठीक है। तो अल्फाज दोहराए जाते हैं यानी उनके माने भी दोहराए जाते हैं, ठीक है। तो जैसे हम देखते हैं सूरह रहमान में 31 मर्तबा कभी अय्ये आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान आया, ठीक है। इसी तरह और भी सूरह कमर में भी। तो ये मक्की सूरतों में आप ये देखेंगे आयतें छोटी-छोटी होती है और तकरार भी होती है, रिपीटेशन भी होता है। तो यहाँ भी आपको ये चीज़ मिलेगी। इखलास वाली 2 सूरतें हैं, ठीक है? 2 जो चीज़ें आती हैं तो उनको हम क्या कहते हैं? मुसन्ना, इखलासैन, ठीक है? तो सूरे इखलास और सूरे काफिरून इन दोनों को मिलाकर इखलासैन कहते हैं, ठीक है? जिसमें इखलास का ज़िक्र है, खुलूस का, तौहीद का ज़िक्र है, ठीक है? जैसे मुअव्वज़तैन है ना, सूरे फलक और सूरे नास। तो उसी तरह इखलासैन कौन से हैं? सूरे काफिरून और सूरे इखलास। इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ये थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सूरत को अक्सर फजर की 2 सुन्नतों की पहली रकात में पढ़ते थे। फजर की 2 सुन्नत है ना, तो उसमें जो पहली रकात होती है, उसमें सूरह काफिरून की तिलावत करते थे। मगरिब की 2 सुन्नतें होती है ना, तो उसमें पहली रकात में ये पढ़ते हैं। देखिए हम भी ये सीख लेंगे इंशाअल्लाह, ठीक है? वैसे भी हम दूसरे सूरे पढ़ते ही हैं ना, तो क्यों ना हम सुन्नत में फजर की सुन्नत की पहली रकअत में सूरह काफिरून पढ़ें, सुन्नत भी अदा हो जाएगी, सवाब भी मिल जाएगा। और मगरिब की जो 2 सुन्नत हम पढ़ते हैं ना, उसमें पहली रकअत, ठीक है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। और वितर का तो हम सबको पता है। वितर का पहली रकअत में सब्बिहिस्मा रब्बिकल आला, दूसरी रकअत में सूरह काफिरून, ठीक है? तीसरी रकअत में सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद, फिर उसके बाद हम कुनूत पढ़ते हैं। तो वितर की दूसरी रकअत में भी सूरह काफिरून आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। और तवाफ जो होता है ना, तवाफ के बाद भी देखिए 2 रकात नमाज़ पढ़ी जाती है। तो तवाफ की 2 रकातों की पहली रकअत में भी सूरह काफिरून आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं। और कभी-कभी सोते वक़्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पढ़कर दम करते हैं, ठीक है? तो ये इसकी तमाम फ़ज़ीलत आती है सुन्नत में, ठीक है? अब देखिए ये सूरा ना इसका एक पस मंज़र है, ठीक है? और वो क्या है, ये सूरा आखिरी दौर में मक्की के आखिरी दौर में नाज़िल हुआ, ठीक है? अब मक्की का जो आखिरी दौर था, अब वो कैसा था कि अहले मक्का को हर तरह से समझा दिया गया, हुँ? तमाम चीज़ें उनको ट्राई की गई समझाने के लिए हर चीज़ से, लेकिन वो नहीं माने, मानना क्या, वो तो तकलीफ दे रहे थे, अज़ाब दे रहे थे, सता रहे थे, तो कत्ल की साज़िशें कर रहे थे। तो अब क्या हुआ कि वो मान ही नहीं रहे हैं। अब ये कुफ़ार भी इन्होंने सोचा कि अब ये भी नहीं मान रहे हैं, तो हम एक कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, एक पेशकश करते हैं, ठीक है? एक समझौता करते हैं। तो वो क्या एक डील लेके आते हैं, एक समझौता क्या लेकर आते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ सरदार जो अहले मक्का के हैं, वो आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास क्या कहते हैं कि देखो, ठीक है, तुम इबादत करो अल्लाह ताला की, ठीक है? हम हमारे बुतों की इबादत करेंगे, ठीक है? हम क्या करेंगे, दोनों चीज़ों को एक साथ मिला देंगे, ठीक है? यानी हम क्या करेंगे, तुम्हारा भी रिलीजन अच्छा है, हमारा भी है, हम दोनों मिला के ना एक एक रिलीजन बना देंगे, ठीक है? आप क्या करो एक साल ना हमारे बुतों की इबादत करो, हम क्या करेंगे उसके नेक्स्ट ईयर अल्लाह की इबादत करें, ठीक है? मतलब हम क्या करेंगे अल्टरनेट ईयर करेंगे, 1 साल इस्लाम का, 1 साल शिर्क का, ठीक है? आप भी खुश, हम भी खुश, इस तरह करें, ठीक है? तो ये पेशकश, ये एक तरह से समझौता कर रहे थे कौन? अहले कुफ़ार, ठीक है? तो अल्लाह ताला ने जवाब दे दिया, "कुल या अय्युहल काफ़िरून।" अल्लाह ताला ने उनसे खुद खिताब नहीं किया। अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि आप ही उनको बता दीजिए। यानी वो इतने ज़्यादा क्या कहेंगे उनको ज़रूरत ही नहीं है बात करने की, इतना ज़्यादा वो नाराज़ किए अल्लाह ताला को कि अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दे रहे हैं कि कुल आप कह दो या अय्युहल काफ़िरून। देखिए, या अय्युहल काफ़िरून कह के कुरान में कहीं भी खिताब नहीं। अल्लज़ीना कफ़रू एक ही बार आया है, ठीक है? लेकिन या अय्युहल काफ़िरून कह के कहीं भी खिताब नहीं, यहाँ पर एक वाहिद जगह और यहाँ पर बहुत ज़्यादा इन्होंने एक ऐसी बात कही थी जो अल्लाह ताला को नाराज़ करने वाली, ठीक है?
تو अल्लाह ताला ने कह दिया कि कोई समझौता नहीं हो सकता, कुछ नहीं। दोनों रिलीजन को बिल्कुल मिला नहीं सकते, ये मुमकिन ही नहीं। ठीक है। तो इस सूरत का जो पैगाम है, सेंट्रल थीम है, वो क्या है? तौहीद, इखलास, शिर्क से बरात। ठीक है। कॉम्प्रोमाइज दीन में कहीं भी उसकी गुंजाइश नहीं। तो चलिए हम सूरत को शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून, कुल कह दीजिए, या अय्युहल काफिरून, ऐ काफिरों, ऐ मुशरिकीन मक्का, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनको कह दीजिए, ऐ काफिरों, ला आबुदु मा ताबुदू, ना मैं इबादत करता हूँ जिसकी तुम इबादत करते हो। तुम जिसकी इबादत करते हो, किसकी इबादत करते थे? बुतों की। तो मैं उनकी इबादत नहीं करता। वला अंतुम आबिदूना मा आबुद, और ना ही तुम इबादत करने वाले हो मा आबुद, जिसकी मैं इबादत करता हूँ। वला अना आबिदुम मा अबदतुम, और ना मैं इबादत करने वाला हूँ मा अबदतुम, जिसकी तुमने इबादत की। वला अंतुम आबिदूना मा आबुद, और ना ही तुम इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। कितना रिपीटेशन है, देखिए। लकुम दीनुकुम वलिया दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दिन, वलिया मेरे लिए मेरा दिन। तो यहाँ पर देखिए, अबदा अबदा बहुत ज्यादा रिपीटेशन है। कितने बार आया, देखिए। ला आबुदुन ताबुदुन, आबिदुना आबुद, आबिदुन अबद्दुन, आबिदुना आबुद, सब एक ही है, आबदा से ही। ठीक है। तो यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खास किताब है कि आप उनको बता दीजिए, ठीक है? ये इस तरह का ना समझौता नहीं हो सकता। देखिए, बहुत दफा ना ये जो अदियान है, अदियान क्या है? दीन की जमा। ठीक है। बहुत सारे दीन को अदियान कहते हैं, रिलीजन्स। ठीक है। तो उनको एक करने का, बहुत सारे रिलीजन को एक कर देंगे। ठीक है। तो इसको कहते हैं उर्दू में वहदत अदियान। क्या कहते हैं? वहदत एक, अदियान बहुत सारे रिलीजन। तो ये बहुत बार ट्राई किया जा चुका है, क्या? वहदत अदियान, या ये बात सुनने में आती है कि सब मज़ाहिब को मिलाकर एक ही दीन बना लिया जाए। ठीक है। तो हर जमाने में ये कोशिशें होती रही हैं कि क्या कोशिशें होती रही हैं कि पूरे जो मज़ाहिब हैं उनको हम क्या करेंगे? मिलाकर एक ही दीन बना दें, सब कुछ मुश्तरक मज़हब बना दिया जाए। लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि दूसरे मज़ाहिब तो शायद आपस में मिल सकें, मगर इस्लाम इसमें शामिल नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये अल्लाह ताला का फैसला है। इस्लाम एक मुस्तकिल और मुकम्मिल दीन है। अल्लाह ताला सूरह सफ में क्या फरमाते हैं? हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिही वलौ करिहल मुशरिकून। वही है जिसने भेजा अपने रसूल को हिदायत के साथ और दीन हक के साथ। क्यों? लियुज़हिरहु, ताकि इसको गालिब करे। कहाँ पर? अला अला दीनी कुल्ली, तमाम अदियान पर, तमाम दीनों पर इसको गालिब कर दे। वलो करिहल मुशरिक, अगरचे मुशरिकों को कितना भी कराहत हो, कितना भी नागवार हो। तो इस्लाम सिर्फ दूसरे मज़ाहिब से मुख्तलिफ नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने इसे बाकी अदियान पर गालिब होने के लिए भेजा। ये एक इल्हामी दीन है, अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुआ, जिसमें कोई शक नहीं। ठीक है? अब आपको बताइए इस्लाम की क्या खुसूसियात है। ये वाहिद दिन है जिसकी किताब मुकम्मिल तौर पर महफूज है। 1400 साल से इसकी अल्लाह ताला हिफाजत कर रहा है, आगे भी करेगा। बिल्कुल महफूज है, कोई तब्दीली नहीं है इसमें, ना हुरूफ की, ना हरकत की, ना अल्फाज की। दुनिया में देखिए किसी भी मजहब में ऐसी महफूज किताब आपको नहीं मिलेगी। इस दीन को लाने वाले पैगंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी पूरी जिंदगी भी महफूज कर दी गई है सीरत की शक्ल में। वो भी सेफ है एकदम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहवाल, अहादीस, सब कुछ सेव करके रखा गया, महफूज करके रखा गया। इसीलिए इसमें शक नाम की कोई चीज ही नहीं। ये एकदम सच्चाई है, हकीकत है, सूरज की तरह एकदम रोशन।
اب اتنا سارا واضح ہونے کے بعد کوئی اور دین چاہیے؟ جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایھا الجاہلون، کہہ دیجئے اے جاہلوں کیا تم مجھے حکم دیتے ہو کہ میں اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کروں؟ اتنا واضح ہونے کے بعد کسی اور کی عبادت کروں میں؟ اے جاہلوں! تو جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہے وہ کبھی بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کر سکتا۔ تو کہا گیا ہے کہ آپ کہہ دیجئے قل یا ایھا الکافرون، اے کافروں، ان کو جواب دے دیجئے یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ کیا نہیں ہو سکتا؟ لا اعبد ما تعبدون، نہیں میں عبادت کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ ٹھیک ہے، دیکھیں عبدہ میں نا ایک چیز آپ یاد رکھیں، ٹھیک ہے، عبدہ کیا ہے؟ عین با دال، عبدہ میں نا اس کا جو مصدر آتا ہے عبودیہ یا عبادہ، تو اس میں عبدہ میں دو چیزیں آتی ہیں۔ دیکھیں ہم کیا سمجھتے ہیں، عبادت کرنا مطلب عبادت کرنا، ٹھیک ہے، ہم صرف ایک ہی معنوں میں لیتے ہیں، لیکن اس کے اندر دو چیزیں ہیں، یہ آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا۔ عبد کا میننگ ہوتا ہے غلام، ٹھیک ہے، اور عبد عبادت بھی ہے، تو اس کے اندر دو چیزیں کون سی ہوگی؟ ایک ورشپ، دوسرا سلیوری، عبادت غلامی، ٹھیک ہے، عبد کے اندر دو چیزیں کیا ہیں؟ عبادت اور غلام، ہم یہ دونوں کو سپریٹ نہیں کر سکتے۔ ہم کرتے کیا ہے؟ ہم عبادت لے لیتے ہیں، سلیوری کو بھول جاتے ہیں، غلامی کو بھول جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیے اس کا میں آپ کو اگزامپل سے سمجھاتی ہوں۔ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، مثلا ہم ظہر کی نماز پڑھ رہے ہیں، تو اس وقت ہم کیا کر رہے ہیں؟ عبادت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم عصر کی نماز پڑھ رہے ہیں، تو اس وقت ہم کیا کر رہے ہیں؟ عبادت کر رہے ہیں، رائٹ۔ ظہر عصر کی نماز عبادت کر رہے ہیں، ظہر عصر کے درمیان ہم کیا کر رہے ہیں؟ سلیوری کر رہے ہیں، غلامی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب ہم نماز پڑھ رہے ہیں تب بھی ہم عبادت کر رہے ہیں، اور جب ہم نماز نہیں پڑھ رہے ہیں تب بھی ہم اللہ کے غلام ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہم کو فری چھوڑ نہیں دیا چلو عبادت ختم ہوگی جو چاہے کرتے پھرو، نہیں، ٹھیک ہے۔ ایک آپ کی خاص عبادت ہو گئی، رائٹ، ورشپ، جو آپ نماز میں، روزہ، حج، زکوٰۃ، قرآن پڑھ رہے ہیں، یہ خاص عبادت ہوگی۔ اس کے علاوہ یہ چیزیں جب آپ نہیں کر رہے ہیں نا تب بھی آپ غلام ہیں اللہ تعالیٰ کے، عبد ہیں آپ، ٹھیک ہے۔ آپ برش کر رہے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، آپ سو رہے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے غلام ہیں، right؟ ہر وقت جو بھی کام کر رہے ہیں ان خاص عبادتوں کے علاوہ اس وقت آپ کیا ہیں؟ اللہ کے غلام ہیں، ٹھیک ہے۔ اس وقت بھی آپ اپنی مرضیاں نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ واش روم میں داخل ہو رہے ہیں، آپ غلام ہیں، تو غلام کو جس طرح سے حکم دیا گیا ہے رب نے اسی طرح غلام کرے گا پھر۔ واش روم میں جا رہے ہیں، لیفٹ پیر پہلے ڈالو، باہر بسم اللہ یا دعا پڑھو، ٹھیک ہے۔ وضو کے لیے جا رہے ہیں تو باہر بسم اللہ پڑھو، پھر جاؤ، تو یہ تمام چیزیں، باہر نکلتے وقت پھر دعا پڑھو، رائٹ لیگ پہلے ڈالو، تو یہ ہم عبادت نہیں کر رہے اس وقت، اس وقت ہم کوئی نماز نہیں پڑھ رہے، قرآن نہیں پڑھ رہے، اس وقت ہم کیا ہے؟ یہ سلیوری ہے۔ تو عبد میں دو چیزیں آ گئی، ایک تو عبادت پلس غلامی، تو ہم خاص عبادتیں بھی کرتے ہیں اللہ کی، اور 24/7 ہمیشہ ہمیشہ ہم اللہ کے غلام ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہم یہ دوسری چیز کو بھول جاتے ہیں، ہم عبادت کو یاد رکھتے ہیں لیکن یہ جو دوسری ہے نا سلیوری، غلامی، اس کو ہم بھول جاتے ہیں۔ اب اہل مکہ کیا کرتے تھے؟ اہل مکہ بتوں کی پوجا کرتے تھے، ان کے بس عبادت کیا تھی؟ بتوں کی پوجا کرتے تھے۔ دوسری چیز وہ غلامی کرتے تھے، لیکن کس کی؟ ڈیزائرز کی، خواہشات کے غلام تھے، ٹھیک ہے۔ خواہشات کے غلام ہونے کی وجہ سے جب ان کو بات سمجھائی جاتی نا وہ نہیں مانتے، ٹھیک، ہمارا دل نہیں مانتا، ہم نہیں مانتے یہ رسول ہے، ہم نہیں مانتے یہ اللہ کا کلام ہے، کوئی اور پڑھا کے جا رہا ہو، تو یہ کیا ہے؟ سلیو آف ڈیزائر۔ تو ورشپ کس کی کرتے تھے؟ عبادت کس کی کرتے تھے؟ آئیڈلس کی، بتوں کی، اور سلیوری کس کی تھی؟ ان کی سلیو کس کے تھے؟ ڈیزائرز کے، خواہشات کے غلام۔ تو اب وہی ان کی مینٹالٹی سے وہ اب کیا کر رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پروپوزل لے کر آئے، ایک سال آپ ہمارے بتوں کی عبادت کرو، ایک سال ہم کریں گے اللہ کی۔ تو اللہ تعالیٰ کو کیا کہا گیا؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ اتنے نرم دل تھے، رحمت للعالمین تھے، لنتا لین تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، نرم مزاج تھے، تو اب آپ سوچئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیسے کہا ہوگا؟ قل یا ایھا الکافرون،
रिवायत में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको इकट्ठा किया था, जमा किया था, और जमा करके ये सूरह तिलावत किया। क्योंकि देखिए, अगर किसी को इस तरह से कहना, आप ज़रा तसव्वुर में लाइए वो सीन। हम ना ये सूरह कई बार पढ़ते हैं हमारी नमाज़ों में, बहुत बार तिलावत भी करते हैं, लेकिन समझते नहीं हम ये सूरह में अल्लाह ताला क्या फरमाएँगे। असल ये सूरह देखिए क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा, बोलो, हुँ, आप ये कहो उनको, क्या कहो? या अय्युहल काफ़िरून, देखिए, या अय्युहल मुशरिकून भी नहीं कहा गया, या अहला मक्का भी नहीं कहा गया। क्या कहा गया? या अय्युहल काफ़िरून। किसी को इस तरह से कहना ये गोया वॉर की अलामत है, जंग, इतने मतलब सख्त अल्फाज़ हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कभी नहीं कह सकते। लेकिन साथ में अल्लाह ताला ने क्या कहा? कुल, कुल बहुत यहाँ पर इम्पोर्टेंट है। कुल, आप नहीं कह रहे हैं, आप तो बहुत नर्म मिजाज हैं, हैं? ये मेरे अल्फाज़ हैं, मेरा हुक्म है। जैसे होता है ना, हम देखिए कभी-कभी बच्चों को ये बोलते हैं ना, कि ज़रा जाके उनको बोल दो। बच्चे क्या बोलते हैं? नहीं, नहीं हमको शर्म आ रही है, हम नहीं बोल, हम क्या मम्मा बोल रहे हैं आपको, हम बोल रहे हैं, हमारे अल्फाज़ हैं, आपको सिर्फ बोलना है, आप नहीं बोल रहे, हम बोल रहे हैं। तो थोड़ा बहुत आगे जाते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं, कुल, आप कह दीजिए उनको, ठीक है? गोया ये आप नहीं कह रहे, बल्कि ये अल्लाह ताला के अल्फाज़ हैं। अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं। क्या कहो? या अय्युहल काफ़िरून, ए काफ़िरून। बहुत समझा दिया तुमको, ठीक है? हर चीज़ से समझा दिया। अब तो बस काफ़िरून, अल्लज़ीना कफ़रू भी नहीं है। अल्लज़ीना कफ़रू अगर होता, जुमला फ़ेलिया होता, तो थोड़ा बहुत गुंजाइश थी। अभी तक तुमने कुफ़्र किया, मुस्तक़बिल में हो सकता है तो मान जाओ। लेकिन क्या कहा? अल काफ़िरून। बहुत यहाँ पर इस्म का इस्तेमाल है, यानी शिद्दत है, ताकीद। और क्या कहने को कहा जा रहा है? ला अअबुदु मा तअबुदून। मैं नहीं करने वाला इबादत, हरगिज़ नहीं, ठीक है? किसकी? मा तअबुदून, जिसकी तुम इबादत करते हो। जिन बुतों की तुम इबादत करते हो, मैं कभी भी उनकी इबादत नहीं करूँगा, ठीक है? यहाँ पे आबुदु मुज़ारे का सिगा है, ना करता हूँ, ना करूँगा। फिर क्या कहा गया? वला अंतुम आबिदूना मा अबुद, और सिमिलरली ना ही तुम भी इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। मैं किसकी इबादत करता हूँ? अल्लाह ताला की। मैं गुलाम किसका हूँ? अल्लाह का। ठीक है? तो तुम भी इबादत नहीं करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। यानी तुम गुलाम अल्लाह के बनने वाले ही नहीं हो। तुम तो ख्वाहिशात के गुलाम हो और बुतों की इबादत करते हो। हैं? तो मैं अल्लाह की इबादत करता हूँ, अल्लाह का गुलाम हूँ, तुम नहीं कर रहे। वला अना आबिदुम मा अबदतुम, फिर तकरार है। और ना ही मैं इबादत करने वाला हूँ जिसकी तुम इबादत करते हो। आबिदुन, अना आबिदुन। पहले क्या आया था? पहले आया था आबुदु फेल। अब यहाँ पर इस्म है, अना भी है और आबिदुन भी है। यानी बहुत ज्यादा जुमला इस्मिया, पहले तो ताकीद होती है, राइट? आबिदुन इस्मुल फाइल, यानी मैं इबादत करने वाला ही नहीं हूँ जिसकी तुम इबादत करते हो। वला अंतुम आबिदून मा अबुद, और ना ही तुम इबादत करते हो या करने वाले हो जिसकी मैं इबादत। मुफस्सिरीन देखिए क्या कहते हैं, कि ये दो प्रपोजल लेकर आए थे ना, कौन सी? एक साल तुम इबादत करो हमारे बुतों की, एक साल हम इबादत करेंगे अल्लाह ताला की, ठीक है? दो, एक साल इस्लाम का साल, एक साल शिर्क का साल। तो यहाँ पर दो तकरार है ना? आयत देखिए रिपीट होगी, वला अंतुम आबिदूना मा अबुद, वला अंतुम आबिदूना मा अबुद। तो इसी तरह इनको भी तकरार से जवाब दिया। लकुम दीनुकुम वलिया दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दिन, मेरे लिए मेरा। अब ये दीन क्या है? जजा, बदला। हम्म? यानी हर इंसान अपने अमल का नतीजा पाएगा। इसलिए क्या फरमाया? तुम्हारे लिए तुम्हारा दिन, मेरे लिए मेरा दिन। इसी तरह के अल्फाज देखिए और जगह भी आते हैं, जैसे सूरह यूनुस में आता है, फकुल, आप कह दीजिए, ली अमली वलकुम अमलु, मेरे लिए मेरा अमल, तुम्हारे लिए तुम्हारा। सूरह कसस में भी आता है, लना अमालुना वलकुम अमालुकुम, हमारे लिए हमारे अमल और तुम्हारे लिए तुम्हारे अमल। तो इसी तरह यहाँ भी क्या फरमाया गया है कि लकुम दीनुकुम वलिया दीन। ठीक है? तो आप देखिए, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल तक मक्के में बड़ी तकलीफें बर्दाश्त की। अल्लाह ताला के पैगाम को लोग पहुंचाने के लिए हर हर कोशिश की, इतना सब्र किया, और हर चीज वाज़ेह हो चुका था, हुज्जत तमाम हो चुकी थी, सब कुछ बता दिया,
اس کے بعد اعلان کیا گیا کہ ہم نے پیغام پہنچا دیا، اب تم کو جو کرنا ہے کرو۔ یہاں پر ایک چیز یاد رہے کہ یہ جو برات کا جو ذکر ہے یا یہ علیحدگی کا جو بات ہو رہی ہے نا، یہ اس وقت نہیں کی جاتی جب تک آپ حق یا پیغام جو ہے پہنچاتے نہیں۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ شروع میں ہی کہا گیا، ابھی نبوت ملی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا لکم دینکم ولی دین، نہیں نہیں نہیں، یہ 13 سال کی کوشش ہے۔ جب انسان کو اچھی طرح سے اچھے برے کی تمیز، حق باطل کیا ہے، ہر چیز سمجھا دی گئی، اس کو ہر لحاظ سے سب کچھ حجت تمام کر دی گئی، اس کے بعد بھی وہ نہیں مانتا ہے، تو پھر کیا کہا گیا؟ لکم دینکم ولی دین۔ جیسے ہوتا نا ہمارے پاس بھی، جیسے کوئی والد اپنے بچے کو سمجھا رہا ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، اور بچہ پھر بھی نہیں مانتا، تو کیا کہتا ہے والد لاسٹ میں؟ دیکھو میں نے تم کو سمجھا دیا، اب تمہارا دل چاہے، تمہاری جو مرضی ہے تم کر۔ تو اسی طرح کفار مکہ کو بھی یہاں پر کہہ دیا گیا کہ تمہارے لیے تمہارا دن، میرے لیے میرا۔ اور یہاں پر ایک بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ کفار مکہ کو اس صورت کے ذریعے سے ایک طرح سے مایوس بھی کر دیا گیا۔ ان کا خیال کیا تھا؟ ہاں؟ ان کا خیال یہ تھا کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر دباؤ ڈال سکتے ہیں، یہ بات کر کے کمپرومائز کر لیں۔ دیکھیے میں آپ کو ایک سمپل مثال سے سمجھاتی ہوں۔ ایک کسٹمر ہے، ایک سیلر ہے، سیلر کوئی چیز بیچ رہا ہے، کسٹمر خرید رہا ہے، ٹھیک ہے؟ کسٹمر اور سیلر دونوں کو ذہن میں لائیں، ٹھیک ہے؟ ان دونوں میں سے کس کی شخصیت زیادہ ڈومیننٹ ہو سکتی ہے؟ ایک بیچ رہا ہے ایک خرید رہا ہے، کس کے پاس زیادہ اختیار ہوتا ہے؟ کسٹمر، ٹھیک ہے؟ جو خرید رہا ہے نا، اس کے پاس چاہے تو خریدے چاہے تو نہ خریدے، ٹھیک ہے؟ اگر وہ جو سیلر ہے وہ بہت زیادہ ہر طرح سے سمجھا رہا ہے، دیکھو بہت اچھا پروڈکٹ ہے، اتنے سستے میں آپ کو کہیں نہیں ملے گا، بہت ہر طرح سے کوشش کر رہا ہے بیچنے کی، اس وقت کسٹمر کو کیا لگتا ہے؟ یہ تو کسی نہ کسی طرح سے بیچ کے رہے گا، تو میں کیا کروں گا؟ میں تھوڑا کم کروں، میں اس کو آدھی قیمت میں مانگوں، دیکھو یہ کتنا پیچھے لگ رہا ہے، رائٹ؟ تو کیا کرتے ہیں؟ کمپرومائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، رائٹ؟ تو اہل مکہ نا اسلام کو وہ سمجھ رہے تھے، تجارت سمجھ رہے تھے، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر طرح سے سمجھا رہے تھے، تو وہ سمجھ رہے تھے کہ دیکھو یہ تو ہمارے نا ہر طرح سے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، مطلب ان کو ضرورت ہے، تو ہم کیوں نہ نیگوشیٹ کر لیں، جو ہم کو ڈیل صحیح لگتی ہے ہم وہ کر لیں گے، بہت ساری پیشکشیں کی، ایسے کریں گے ویسے کریں گے، رائٹ؟ مال کیا لالچ دیا، ہم عورتوں کے بارے میں بتایا، ہر چیز سے بادشاہ بنا دیں گے، جو لڑکی چاہیے اس سے شادی کرا دیں گے، اور ہر طرح سے انہوں نے بھی کیا کیا؟ کوشش کی ہے سمجھوتا کرنے کی، لیکن کیا ہے؟ اب یہ صورت نے ان کو بتا دیا، مایوس کر دیا کہ یہ سمجھوتا ہو ہی نہیں سکتا، تم حق اور باطل کو ملا ہی نہیں سکتے، تو یہ کوششیں انہوں نے کی تھی، اور یہ ممکن تھا ہی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول تھے، آپ کا مشن حق اور باطل کے درمیان ایک واضح فرق قائم کرنا تھا۔ اگر فرض کریں، اگر فرض کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی قسم کا یہ جو سمجھوتا تھا، وہ ایکسپٹ کر لیتے، بات مان لیتے، تو اس کا بہت بڑا نقصان ہوتا۔ آج ہمارے سامنے اچھائی اور برائی، یہ جو اس کا معیار ہے نا، یہ واضح نہیں ہوتا، ہمیں یہ معلوم نہیں ہوتا کہ کیا صحیح اور کیا غلط ہے، کیا حق ہے اور کیا باطل ہے، ٹھیک ہے؟ اسی لیے اسلام نے واضح کر دیا کہ اسلام، دین اسلام اور غیر دین ایک نہیں ہو سکتا، حق الگ ہے، باطل الگ ہے، مکس ہو ہی نہیں سکتا، اسلام جو ہے خالص دین ہے، اس میں کسی اور عقیدے کا نظریہ یا کوئی اور چیز اس میں شامل ہو ہی نہیں سکتی، نہ کی جا سکتی ہے اور نہ کی جائے گی، تو یہی جو ہے نا اس دین کی ایک اصل ہے، بنیادی حقیقت، تو کہا گیا لکم دینکم ولی دین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني مما نسيت وعلمني مما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم